बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम अल्लाहुम्मा सल्लि अला व अला आले मोहम्मद सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। वेलकम टू सियासी शतरंज। ख़वातीन व हज़रात, मैं हूँ तलहा जतोई। आज हमें सोचने की ज़रूरत है कि पाकिस्तान में 2 करोड़ 62 लाख बच्चे तालीम के जेवर से महरूम हैं, स्कूलों से बाहर हैं, चाइल्ड लेबर पर मजबूर हैं, उनके पास सहूलियात का फुकदान है। बहुत सारे लोग ये कहते हैं कि वजह इसकी शायद अरबाब इक़्तिदार, अरबाब इख्तियार हैं। कुछ लोग कहते हैं इदारे हैं, कुछ लोग कहते हैं ब्यूरोक्रेटिक निज़ाम है, कुछ लोग कहेंगे तालीम का निज़ाम है। मैं कहूँगा नहीं, ये हमारे मुल्क का पूरा निज़ाम है जिसने इस वक्त पाकिस्तान के 2 करोड़ 62 लाख बच्चों का मुस्तकबिल नहीं, पूरे पाकिस्तान का मुस्तकबिल दाव पर लगा दिया है। जिम्मेदार आप हैं, जिम्मेदार मैं हूं। अगर हमने वोट देने से पहले यह सोचा होता कि हमारे वोट की ताकत से ये 2 करोड़ 62 लाख बच्चों का मुस्तकबिल बन सकता है, पाकिस्तान का मुस्तकबिल बन सकता है, तो आज ये बच्चे स्कूल से बाहर ना होते। आप और मैं जिम्मेदार हैं कि पाकिस्तान के मुस्तकबिल के मैमार अंधेरों में धकेले जा रहे हैं। खुदारा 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 वोट की ताकत को समझिए और वोट देने से पहले ये सोचिए कि आखिर हम ये वोट किसे दे रहे हैं, क्यों दे रहे हैं, क्या देने थे वो अपने वादे पूरे करेगा। पूछें ज़रूर उस उम्मीदवार से कि आपने जो वादे किए हैं उन पे खड़े रहेंगे, काम करेंगे, या फिर ये दिलासे ही रहेंगे। वो वादा ही क्या जो वफा हो जाए। रिपोर्ट शाया की है पाकिस्तान इंस्टीट्यूट ऑफ एजुकेशन ने, जिसमें कहा गया है कि इस वक्त पाकिस्तान के 2 करोड़ 62 लाख बच्चे स्कूलों से बाहर हैं। पंजाब में 1 करोड़ 17 लाख, सिंध में 76,30,000, खैबर पख्तूनख्वा में 36,30,000, बलूचिस्तान में 31,30,000 और इस्लामाबाद में 80,000 बच्चे हैं जो स्कूलों से बाहर हैं। ज़िम्मेदार आप और मैं हैं, हमें सोचना होगा। तालीम यकीनन बहुत ज़रूरी है किसी भी कौम की तरक्की के लिए, और उसके बिना तरक्की मुमकिन नहीं है। तालीम आएगी जब मुआशरती हमारी सोशल जो इश्यूज़ हैं, जो सोशल प्रॉब्लम्स हैं, मुआशरे के मसाइल हैं, वो हल होंगे। मुआशरे के मसाइल कैसे हल होंगे? जब हम देखते हैं कि कराची में एक बाप अपने 3 बच्चों को ज़िबा कर देता है 16,000 रुपये के कर्ज़ के लिए। 3 बच्चों को ज़िबा करने के बाद, अपनी बीवी को ज़िबा करने के बाद ख़ुद को पंखे से लटका लेता है 16,000 रुपये के लिए। ये 16,000 एक ऐसा अमाउंट है जिसमें बहुत सारे पाकिस्तानी शायद एक वक्त तक खाना खाते हैं। बाज़ तो ऐसे भी हैं जो एक स्टेक भी 50,000 रुपये का मंगवा लेते हैं, और बाज़ ऐसे हैं जो अपने बच्चों को 16,000 रुपये के लिए ज़िबा कर रहे हैं। मैं सोचने पर मजबूर हुआ जब इस्लामाबाद के एक बेरोज़गार ने अपने आप को एक सड़क पर, मेन रोड पर, पेडेस्टेरियन ब्रिज से लटका दिया बेरोज़गारी की वजह से, और 2.5 घंटे तक वो लटका रहा। 2.5 घंटे तक। ये कौम, यकीनन हमें सोचना होगा कि किस राह पर जा रही है। हम क्यों तमाशा देखने वाले बन गए हैं, हम तमाशबीन बन गए हैं। तमाशा देखने में मज़ा आता है, किसी की मदद करने में वो सुकून नहीं मिलता है जिस सुकून का हमारे दीन ने हमें पैगाम दिया है। अफसोस के साथ वो नौजवान भी 2.5 घंटे तक लटका रहा, 30 साल उम्र, और 2.5 घंटे तक मसरूफ़ तरीन शाहराह पर गाड़ियाँ गुजरती रहीं, उसकी लटकी हुई लाश को देखती रहीं, कोई उस लाश को उतारने नहीं आया। ये वो मकाम है जिस मकाम पर आज पाकिस्तान खड़ा है, और हम पाकिस्तानियों को सोचना होगा। खुदा के वास्ते सोचिए कि हम किस राह पर जा रहे हैं, और क्यों हम ये वोट देने से पहले नहीं सोचते कि हम वोट किसे दे रहे हैं, क्यों दे रहे हैं। यकीनन आज के सियासी हालात ही मुआशी हालात को तबाह कर रहे हैं, और वो तबाहशुदा मुआशी हालात मुआशरे को तितर बितर कर चुका है। गरीब आदमी के लिए 2 वक्त की रोटी बहुत मुश्किल हो गई है, लेकिन रईस आदमी वोट देने से पहले ये सोच नहीं रहा, गरीब आदमी मैं कहूँगा वोट देने से पहले ये सोच नहीं रहा कि मसाइल का हल किसके पास है, और क्यों मैं उस जमात को वोट दे रहा हूँ, उस शख्स को क्यों वोट दे रहा हूँ। प्लीज़ मैं अपील करूँगा आज इस प्रोग्राम के आगाज़ में, वोट की अहमियत को समझिए, वोट की ताकत को समझिए, पाकिस्तान की हालत को समझिए, और सही फ़ैसला कीजिए जो पाकिस्तान के मुस्तकबिल का है। इनफैक्ट मैं तो अपने प्रोग्राम में आवाज़ उठाता रहा हूँ कि वोट देना लाजमी करार होना चाहिए, कि जो शख्स वोट ना दे उसको सज़ा होनी चाहिए, जुर्माना होना चाहिए, और अगर कोई उसके पास जायज़ वजह है वोट ना देने की तो अपना जवाब पेश करे और इस्तिस्ना हासिल कर ले। लेकिन अफसोस के साथ हमारे मुल्क में मुश्किल से आधे लोग वोट देते हैं। अगर 12-13 करोड़ वोटर्स हैं तो 50% टर्न आउट हो जाए तो कहते हैं बड़ी बात है। मैं ये दुआ करता हूँ अपने रब अल्लाह सुब्हानहू व तआला से कि इस बार इलेक्शन में 70-80% वोटर टर्न आउट हो, क्योंकि पाकिस्तान को अब सोचना होगा
کہ ہم کس نہج پہ آن کھڑے ہوئے ہیں. سیاست کی بات کریں تو ہم آج بھی دیکھ رہے ہیں کہ عدالتوں سے ہی سیاست جڑی ہے. آج بھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ پی ٹی آئی نے اپنے بانی کی ضمانتوں کے لیے اسلام آباد ہائی کورٹ سے رجوع کر لیا ہے. اکاؤنٹیبلٹی نیب کورٹ کے فیصلوں کے اوپر عدم اعتماد کا اظہار کیا ہے. ساتھ ساتھ ہم یہ بھی دیکھ رہے ہیں کہ پی ٹی آئی میں بھی پاور سٹرگل جاری ہے. حلیم عادل شیخ صاحب جو ہیں بڑے سینئر لیڈر تھے پی ٹی آئی کے, انہوں نے خط لکھا ہے اپنے لیڈر کو, اپنے قائد کو, اور کہا ہے کہ فردوس شمیم نقوی اور خرم شیر زمان اپنی منمانی کر رہے ہیں اور ٹکٹوں کی جس طرح تقسیم کی گئی ہے وہ یقیناً درست نہیں ہے. نون لیگ کی بات کی جائے تو نون لیگ آج بڑی خوش ہے کیونکہ انٹرنیشنل بہت بڑا ادارہ ہے بلومبرگ, اس نے خبر شائع کی ہے کہ پچھلی 3 دہائیوں میں اگر کسی حکومت نے اچھا پرفارم کیا معاشی طور پر تو وہ میاں نواز شریف کی حکومت تھی. لیکن ایٹ دی سیم ٹائم اس خبر کو تو انفسائز کیا جا رہا ہے کہ نواز شریف صاحب کی تعریف ہوئی ہے بلومبرگ میں, لیکن یہ نہیں بتایا جا رہا کہ اسی رپورٹ میں, اسی خبر میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ بانی پی ٹی آئی کی مقبولیت اس وقت پاکستان میں 57% ہے, نواز شریف کی مقبولیت 52% ہے, جو کہ گزشتہ 6 ماہ میں 36% بڑی ہے. یہ نہیں بتایا جا رہا کہ اس رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ انتخاب جیتنے والی کسی بھی جماعت کے لیے آگے کا سفر آسان نہیں ہوگا, بڑے کانٹے ہیں اس راستے میں. یہ نہیں بتایا جا رہا کہ اس میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ مہنگائی اس وقت پاکستان میں ریکارڈ بلندی پر ہے, بے روزگاری بڑھ چکی ہے, مہنگائی 30% کے قریب ہے اور فورن ایکسچینج ریزرو بھی کم ترین سطح پر چل رہا ہے. 1 مہینے کا ہمارے پاس امپورٹ بل ہے. پاکستان اس وقت آئی ایم ایف کے بیل آؤٹ پیکج کے اوپر مکمل طور پر انحصار کر رہا ہے. ہم آج قرضوں کے دلدل میں ہیں, سیاست بھی چل رہی ہے, لیکن یقیناً کیونکہ میاں نواز شریف صاحب کی انتخابی مہم جاری ہے تو اس آرٹیکل کے اندر جو تعریفیں ہیں ان کو زور دیا جا رہا ہے, لیکن جو خطرے کی گھنٹیاں بجائی گئی ہیں ان کے اوپر زور نہیں دیا جا رہا. آج کے پروگرام میں ہم اس کو بھی ڈسکس کریں گے. ساتھ ساتھ سپریم کورٹ سے ایک اور بڑی خبر یہ بھی تھی کہ شوکت عزیز, جسٹس شوکت عزیز برطرفی کیس کا فیصلہ محفوظ کر لیا گیا ہے. اس کیس میں آنریبل چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے جو ریمارکس تھے بہت اہمیت کے حامل ہیں. وہ فرماتے ہیں بغیر انکوائری کے برطرفی قانونی تقاضوں کے منافی ہے. یقیناً یہ سوچنے کی ضرورت ہے اگر سپریم کورٹ کا سٹنگ جج بنا انکوائری کے برطرف ہو سکتا ہے تو آج اس ملک میں محفوظ ہے کون. یہ بھی انہوں نے کہا کہ موجودہ کیس میں بہت محتاط ہو کر چلنا ہوگا کیونکہ یقیناً ایک نظیر قائم ہو جائے گی جس کو آگے چل کے بہت سارے کیسز میں بھی استعمال کیا جائے گا. مرتضیٰ سولنگی نگراں وزیر اطلاعات کا یہ کہنا ہے کہ قیاس آرائیوں سے گریز کیا جائے. غیر ملکی مبصرین اور صحافیوں کو 49 ویزے جاری کیے گئے ہیں. تو جو لوگ یہ قیاس آرائیاں کر رہے تھے کہ انٹرنیشنل مانیٹرز جو ہوتے ہیں الیکشن کے وہ پاکستان نہیں آئیں گے, وہ آ رہے ہیں. ساتھ ساتھ جماعت اسلامی نے یہ کہا ہے کہ جیت رہی ہے جماعت اسلامی لیکن انہیں جیتنے دیا نہیں جا رہا. پوچھیں گے ان کے مہمان سے بھی کیوں, کون ہے جو انہیں روک رہا ہے. ایم کیو ایم یہ کہتی ہے کہ ہمارا پرائم منسٹر بنا کر, ہمارے بغیر پرائم منسٹر بنا کر دکھائیں. چیلنج کیا انہوں نے بلاول بھٹو زرداری صاحب کو کہ آپ ہمارے بغیر کچھ نہیں ہیں. اس کے اوپر بھی آج بات ہوگی اور بھی بہت سارے سیاسی بیانات ہیں جو ہم آج ڈسکس کریں گے. ویسے ورلڈ بینک نے پاکستان کو $425 ملین دینے کا فیصلہ کر لیا ہے. ہماری وزیر خزانہ شمشاد اختر صاحبہ نے بتایا, وزارت خزانہ کی جانب سے بتایا گیا ہے کہ جو قرض دیا جائے گا یہ مائکرو فائنینس بینکس کو پیسے فراہم کرے جائیں گے اور ساتھ ساتھ سوشل سیکٹر کو بھی جو پروجیکٹس ہوتے ہیں, معاشرتی پروجیکٹس جو ہوتے ہیں اس کے اوپر یہ پیسے لگائے جائیں گے. پاکستان جو آلریڈی اتنے قرضوں میں دبا ہوا ہے, مزید قرضے ہمارے مقدر کا حصہ بن رہے ہیں. کیا ہماری ووٹ کی طاقت ان قرضوں سے ہمیں بچا سکتی ہے؟ جانیے بریک کے بعد. ویلکم بیک ٹو سیاسی شطرنج. خواتین اور حضرات, میں آپ سے پینل سے ملاقات کرواتا ہوں وداؤٹ اینی فردر ڈیلے. میرے ساتھ کراچی اسٹوڈیو میں سب موجود ہیں پاکستان پیپلز پارٹی کے کسی تعارف کے محتاج نہیں ہیں نجمی عالم صاحب. بہت بہت شکریہ نجمی صاحب آپ کے قیمتی وقت کے لیے. ایم کیو ایم پاکستان سے اقبال مسعود خان صاحب نے مجھے کراچی اسٹوڈیو میں جوائن کیا. اقبال صاحب تھینک یو سو ویری مچ سر آپ کی قیمتی وقت کے لیے. اس وقت مجھے جوائن کر چکے ہیں اسلام آباد اسٹوڈیو سے ایڈوکیٹ حافظ احسان احمد صاحب. بہت بہت شکریہ حافظ صاحب آپ کی قیمتی وقت کے لیے. جماعت اسلامی سے کچھ دیر بعد میں معراج الہدا صاحب بھی جوائن کریں گے, لیکن یقیناً اب گفتگو کا آغاز کرتے ہیں. اور جس طرح میں نے پروگرام کی ابتدائیے میں آغاز میں آپ کو تعلیم کی اہمیت, ووٹ کی امپورٹنس, ووٹ کی طاقت کا احساس دلایا, اب میں جاننا چاہتا ہوں کہ کیا ہمارے سیاستدانوں کو بھی یہ احساس ہے یا نہیں. یہی میں سوال پوچھوں گا نجمی عالم صاحب پہلے آپ سے. 2,62,00,000 بچے پاکستان کا مستقبل کے معمار جنہیں ہم کہتے ہیں, تعلیم کے زیور سے محروم, چائلڈ لیبر عام. پیپلز پارٹی کچھ نہیں کر سکی سر, آپ اعتراف کریں گے؟ سر میرے خیال میں ابھی ریسنٹلی
ہماری گورنمنٹ کی ٹینیور ختم ہونے سے پہلے پرائمری ٹیچرز اور یہ اپوائنٹ ہوئے ہیں 60,000، اور اس سے زیادہ میرٹ پہ کبھی اور ان سب کو آئی بی اے سکر کا ٹیسٹ پاس کرنا پڑا۔ اس سے زیادہ میرٹ آپ کیا کریں گے کہ آئی بی اے سکر کا ٹیسٹ پاس کرے وہ ٹیچر، تب وہ آ کے لگے گا۔ اس میں بھی کرائٹیریا بنایا گیا کہ جو بہت ریموٹ ایریا ہیں وہاں کے ٹیچروں کو تھوڑا ریلیکس دیا گیا مارکس میں، جو کراچی میں ہیں ان کو کم ریلیکس دیا گیا کیونکہ یہاں پہ زیادہ ایجوکیشن ہے۔ بہت ریموٹ ایریا ہیں، اور یونین کونسل بیس پہ اس کو کیا تھا، اس میں کچھ یونین کونسل کو ریموٹ ڈکلیئر کیا گیا، کچھ کو گڈ میں ڈکلیئر کیا گیا، اور میرے خیال میں اس سے زیادہ شفاف آپ ٹیچر کا سلیکشن نہیں کر سکتے کہ آپ اس کو، اور اس کے لیے انہوں نے یہ بھی رکھا کہ اسی یونین کونسل میں رہنے والے ٹیچروں میں یا اس ضلع کے اندر کے ٹیچروں کو بھرتی کیا جائے تاکہ وہ اپنی ڈیوٹیز دے سکیں۔ یہ بڑی اچھی کوشش ہے سندھ گورنمنٹ کی، اور 60,000 پرائمری ٹیچرز از ناٹ اے اسمال کوانٹٹی۔ بڑی بات ہے، بڑی بات ہے۔ میں پوچھتا ہوں ایم کیو ایم پاکستان نے کیا کیا خان صاحب آپ کی نظر میں ان بچوں کی خاطر جو اس وقت اسکول سے باہر ہیں؟ ایم کیو ایم پاکستان ہمیشہ سے، ویسے آج مرزا آپ کی سٹیٹمنٹ بھی ہے کہ ایم کیو ایم جو ہے وہ اتنے 10-40 سالوں سے حکومت میں رہی، ایک بھی یونیورسٹی نہیں بنا پائی۔ نہیں، ایم کیو ایم آپ کے سامنے ہے، ایم کیو ایم نے کافی پروپوزل دیے اور پیش رہی۔ سندھ حکومت کی 15 سال سے یہ نااہلی آپ کہہ لیں کہ 48,000 اسکول جو ہیں وہ سندھ میں ایگزسٹ کرتے ہیں، لیکن اس میں کوئی 22 سے 23,000 اسکول جو ہیں وہ گھوسٹ اسکول کہلاتے ہیں۔ اس کے علاوہ 15 سالوں میں 2300 ارب روپے تعلیم کے نام پر انہوں نے خرچ کیے ہیں، لیکن رزلٹ آپ کے سامنے ہے۔ ایم کیو ایم ہمیشہ سے انہی چیزوں پر جو ہے نا زیادہ زور دیتی آئی ہے، اور ایم کیو ایم کی جو سیاست ہے وہ ہے ہی جب تک ایجوکیٹ معاشرہ نہیں ہوگا نا تب تک ہم آگے بڑھ نہیں سکتے ہیں، اور بہتر معاشرے کے لیے ہمیں بہتر تعلیم کی ضرورت ہے۔ یقیناً یقیناً اس بات میں کوئی شک و شبہ ہی نہیں ہے، تعلیم کے بنا کوئی بھی قوم ترقی کر ہی نہیں سکتی ہے۔ لیکن افسوس کے ساتھ آپ کی نظر میں ایڈوکیٹ حافظ احسان احمد صاحب، یہ 2,62,00,000 بچے کسی کے منشور میں کیوں نہیں نظر آ رہے مجھے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ طلب بھائی آپ کا بہت شکریہ کہ آپ نے موقع دیا ہے۔ یہ کوئی ایک دن کی بات نہیں ہے، یہ ایک لمبا سفر ہے جو ہمارے ملک کے اندر ان ساری چیزوں کے اوپر چل رہا ہے، جس میں اسکول سے بچے بھی باہر ہیں، جس کے اندر بچوں کی سٹنٹڈ گروتھ بھی ہے، اور سائملٹینیسلی ہمارا جو پاپولیشن گروتھ ہے وہ بھی بہت ہائی اس کے اندر جا رہا ہے۔ لیکن 3 ایسپیکٹس میں سمجھتا ہوں بڑے امپورٹنٹ ہے اس چیز کے اندر، کہ آپ اگر کمپیریٹیو اسٹڈی کر لیں اس پورے خطے کے اندر، سب کانٹیننٹ کے اندر، تو تینوں ایریاز کے اندر ہمارے جو چیزیں ہیں اس کے اندر ہم لوگ گریڈ گئے ہیں، اور یہ ایک دن کی بات نہیں ہے، اس کے پیچھے جو ہے وہ کئی سالوں کا میں سمجھتا ہوں کہ ایک ایسی اسٹیٹ کا یا گورنمنٹس جو بھی آئی ہیں اس کے اندر ان کا نان رسپانسو ایٹیچیوڈ ہے، یا اس چیز کو ایڈریس کرنے کی جس طرح کوشش کی جانی چاہیے تھی وہ نہیں ہے۔ کہ آپ دیکھیں کہ ساؤتھ ایشیا کے اندر سب سے کم جو لٹریسی ریٹ ہے وہ پاکستان کا اس وقت ہے۔ کتنے ہم افسوس کی اس بات وقت ہے۔ بنگلہ دیش، بھوٹان، سری لنکا اور انڈیا سے ہم پیچھے چلے گئے ہیں۔ اسی طرح آپ یہ دیکھیں کہ جو ہمارا جو نمبرز ہے وہ اس وقت ساؤتھ ایشیا کے اندر کیا دنیا کے اندر ہے، ہماری پاپولیشن کے حساب سے دنیا کا 5واں بڑا ملک ہو، اور اس کا آپ اگر دیکھیں کہ اگر 2,62 کو اگر آپ ڈیوائیڈ کریں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ پاکستان کے اندر جو 11% آبادی جو ہے وہ اس وقت جو ہے وہ اسکول سے باہر ہے، اور اگر ہم ان کو اسکول سے باہر رکھیں گے یا ان کو لے کے آئیں گے تو آپ یہ دیکھیں کہ ہمارے ملک کے اندر جو ہے کوئی ایک ایسا کلچر ڈیولپ آئے گا کہ جس کے اندر نہ انہیں کوئی اچھی اپرچونٹی ملے گی، نہ وہ کسی کام پہ لگ گیں گے، اور وہ جو ہمارا ایک ایریا ہے وہ ہماری لائبلٹی کی طرف چلا جائے گا۔ اور پاکستان جیسا ملک جس کے اندر جو ہے اس وقت 15 سال سے لے کے جو ہماری 30 سال کی آبادی ہے وہ 64% آپ کا پاپولیشن ہے، تو یہ وہ ایسی چیزیں ہیں جس کے اندر ایجوکیشن یا امپلائمنٹ کے اندر وہ کام کرنا چاہیے جو نہیں ہوا۔ لیکن میں یہ سمجھتا ہوں طلع ایک اور ہے بڑا امپورٹنٹ ہے، وہ یہ ہے کہ ہماری جو پولیٹیکل پارٹیز ہیں وہ بلیم گیم کی طرف چلی جاتی ہیں، اور وہ جو ریئل ایشوز ہے اس کو ایڈریس نہیں کرتی۔ ابھی ہمارے دوست نے کہا کہ ٹیچرز ابھی کیے ہیں، بھی ٹیچرز ابھی کیے ہیں لیکن ایشو تو پرانا ہے، اور اسی طرح ہمارے دوسرے دوست نے کہا ہے کہ جی ہم اس پہ بلیو تو کرتے ہیں۔ اب بلیو جو ہے وہ چیزیں ہماری فیکٹس اینڈ فگر کرتے ہیں کہ ہم دنیا کے اندر اس اسٹینڈنگ کے اندر کہاں کھڑے ہیں، اور دنیا کے اندر جو ہے دنیا کے ملکوں کی آبادی جو ہے۔ میں سیاستدانوں کو ذمہ دار اس لیے نہیں ٹھہراتا کیونکہ ان سیاستدانوں کو عوام ووٹ دے کر اقتدار میں لے کر آتے ہیں، ذمہ دار آپ، میں، ہم سب ہیں۔
नहीं तला नहीं, ये है कि बुनियादी तौर पर रिस्पॉन्सिबिलिटी जो है वो हमारे इन्हीं पॉलिटिकल लीडर्स की है, या जो भी हुकूमत के अंदर आए, अगर किसी जगह हमारा इंटरप्शन भी आए या पॉलिटिकल गवर्नमेंट्स के अंदर। लेकिन इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि हमारी डायरेक्शन है क्या है। वो डायरेक्शन जो है, हमें 3 चीज़ों के ऊपर हमें फोकस करना चाहिए। नंबर 1 हमारी एजुकेशन है, नंबर 2 हमारा जस्टिस सिस्टम है, और तीसरा नंबर हमारा गवर्नेंस सिस्टम है। और तीनों ही ऐसे एरियाज हैं कि जिसके अंदर हमारा मुल्क जो है वो दुनिया के अंदर, क्या वर्ल्ड बैंक की एक रिपोर्ट आई है कि हमें इस चीज़ का अफसोस नहीं है कि पाकिस्तान के इंडेक्स इतने बुरे हैं, हमें इस चीज़ का बहरानगी शुरू हो गई है कि पाकिस्तान सब कॉन्टिनेंट के अंदर इन सब फिगर्स के अंदर आप देख लें, हमारा जस्टिस देख लें 140 नंबर पे, हमारा गवर्नेंस देखें वो उसके ऊपर देख लें, तबाह बर्बाद। ये 2 करोड़ 62। और ये सारी चीजें ऐसी हैं जिन्हें अब मैं समझता ये हूं कि बजाय ब्लेम गेम के अंदर जाने के, इसको एक स्ट्रैटेजी के साथ करना चाहिए। ये ना हो कि हमारे जो इतने बड़े एसेट्स हैं, हमारी पॉपुलेशन या बच्चे जो हैं, ये हमारी लायबिलिटी ना बन जाए। और अगर हमारी लायबिलिटी ये बन गए तो हमें आगे ही गुर्बत का शिकार है। आपके मुल्क के अंदर 60% आबादी जो है वो 2 वक्त का खाना नहीं खा सकती। और अगर हमने 18 अमेंडमेंट के अंदर हाफिज साहब इजाज़त अगर आप दें तो यकीनन आपने दुरुस्त फरमाया। मैं तवज्जो दिलवाना चाहता हूँ कि इस तालीम की ना होने की वजह से हमारी सोसाइटी, मुआशरे पर क्या असरात मुरतब हुए। आज हमारे मुल्क में हर साल 5.5 लाख बच्चा रेप होता है, हम कुछ नहीं कर सकते। आज हमारे दारुल हुकूमत इस्लामाबाद में एक नौजवान मेन सड़क पर खुदकुशी कर लेता है, 2.5 घंटे उसकी लाश लटकती रहती है, हम कुछ नहीं करते। गाड़ियाँ गुजरती रहती हैं, हम कुछ नहीं करते। कराची में एक शख्स अपने 3 बच्चों और बीवी को ज़िबा कर देता है, खुद पंखे से लटक जाता है। 16,000 रुपए के कर्ज के लिए, अंदाजा कीजिए, 16,000 रुपए के कर्ज के लिए हम कुछ नहीं कर पाते। क्या नजमी आलम तो फिर हम साहब, किसको रिस्पॉन्सिबल करें? चले पूछते हैं हाफिज साहब, सियासतदानों से पूछ लेते हैं। नजमी आलम साहब, ये जो मुआशरे की तबाही, तनज़्ज़ुली बर्बादी है, क्या पीपल्स पार्टी इसकी जिम्मेदार है? देखिए, इसमें कोई डिबेट नहीं कि हमारा माशरा तंज़ुली की तरफ बहुत तेज़ी से जा रहा है। हमारी यूथ जो पढ़ रही है, जिसने किसी तरह पढ़ लिया, वो इस मुल्क से चली जाना चाहती है, वो नहीं रहना चाहती। आप किसी से भी पूछ लें कि वो हर एक की नौजवान के जहन में कि मैं किसी तरह पाकिस्तान से बाहर चला जाऊं, जो बहुत ही अलार्मिंग साइन है। इसमें हमारा पूरा सिस्टम, मैं किसी पार्टी को, किसी को ब्लेम करूं कि फ़ला पार्टी ने ये कर दिया, फ़ला नहीं है। हमारे यहाँ देखें, जब भुट्टो साहब ने ये कहते हैं कि स्कूल नेशनलाइज करके तबाही कर दी, ये कैसे कहा जाता है? हाँ, एक तरफ तो हम स्टेट के ऊपर करते हैं कि स्टेट की ज़िम्मेदारी है कि वो तालीम दे, बिल्कुल स्टेट की ज़िम्मेदारी है दे। जो स्कूल टीचर चंद 100 रुपए पर नौकरी करते थे, उनको एक प्रॉपर नौकरी मिल गई। मैंने खुद किसी जीसस एंड मैरी से पढ़ के नहीं आया हूँ, मैंने भी पीले स्कूल नाजाबाद से मैट्रिक किया है, गवर्नमेंट स्कूल से मैट्रिक करके मैंने किया है। लेकिन उस वक्त के और अभी के एजुकेशन स्टैंडर्ड में कमी आ गई है, बिल्कुल इसमें कोई शक नहीं। सोसाइटी तबाह है, सोसाइटी तबाह है। पीपल्स पार्टी बचाएगी? देखिए, बिल्कुल बचाएगी। देखिए, हमारे इसमें उन उस्तादों ने जिनको प्राइवेट नौकरी चंद 100 रुपए दे के ज़्यादा पे साइन कराते थे, उनकी नौकरी सिक्योर हुई, सब हुई, उन्होंने पढ़ाना छोड़ दिया। ये हमारे पूरे सिस्टम की ख़राबी है। आप किसी पार्टी को या किसी को मैं ब्लेम नहीं करूँगा इसका, हम सब जिम्मेदार हैं। ठीक, MQM पाकिस्तान अपने आप को जिम्मेदार समझती है खान साहब? बिल्कुल, MQM पाकिस्तान भी इसी माशरे का हिस्सा है और मेन एक्सट्रीम की वो पॉलिटिक्स कर रही है। लेकिन तला भाई, असल में हमें समझना और समझाना ये है कि देखें, जज, जर्नल, सियासतदान, ये तो हमेशा जो है वो मौजू बहस रहे हैं और हमेशा से जो है ना ये आवाज़ उठती रही है कि इन तीनों का जो है ना आप इनका मुहासबा करें। लेकिन कभी यहाँ टीचर्स के बारे में बात हुई? आज आप देखें, अलमिया ये कि हमारी प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ में, इवन के कराची यूनिवर्सिटी जो हमारी यहाँ की जो मेन सरकारी यूनिवर्सिटी है, उसमें मंशियात बिक रही है। हर यूनिवर्सिटी में? उस्ताद, वाई कराची, हर यूनिवर्सिटी में बहुत ज़्यादा इशू है। उस्ताद जो एक ज़माने में जिसको हम अपना रोल मॉडल समझते थे, माँ बाप का दर्जा देते जी हाँ, माँ बाप का दर्जा देते, आजकल देखें वही उस्ताद, आप इस तरह के स्कैंडल्स आ रहे हैं कि हमें फेस करने में प्रॉब्लम हो रही है। वो बच्चों को रेप कर रहे हैं। जी हाँ, बहैसियत माशरा देखें, ये हम सब की जिम्मेदारी है। इसमें MQM पाकिस्तान को आप सिर्फ एक MQM पाकिस्तान को नहीं ठहरा सकते, ना ही आप एक पीपल्स पार्टी को। ये तमाम बहैसियत माशरा हमने इन चीज़ों को जो है ना एड्रेस कर रहे हैं
اور اپنی یہ جو کمی کوتاہیاں ہیں ان کو ہم نے جو ہے نا انشاءاللہ سب نے اس کو مل کر جو ہے نا اس کا ایک حل نکالنا ہے. رائٹ. حافظ احسان احمد صاحب، جو 2.5 گھنٹے اسلام آباد دارالحکومت کی مین سڑک پہ لاش لٹکتی رہی، بے حسی کہوں، بے بسی کہوں، کیا کہوں میں اسے، تماش بین بن گئے ہیں ہم. پاکستانی قوم کو تماشا دیکھنے کا شوق ہے، محنت کرنے کی عادت نہیں ہے، مدد کرنے کا سوچتے نہیں ہے. یہ سوشل ڈی این اے جو ہمارا تباہ ہو گیا حافظ صاحب، یہ کیا ریپیریبل ہے تو کیسے بھائی؟ طلب بالکل ریپیریبل اس چیز کے اندر ہے، اور سوسائٹیز جو ہیں وہ آتی ہیں ڈاؤن ٹرینڈ کی طرف جاتی ہیں، لیکن سوسائٹیز کے اندر کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو رول ماڈلز کے طور پہ سامنے آتے ہیں، اور جب رول ماڈلز کے طور پہ آتے ہیں تو پھر سوسائٹی کے جو سارے ٹیڑھے فیکٹرز ہوتے ہیں ان کو سیدھا کرنے کی کوشش کرتے ہیں. اور وہ آپ کا سٹارٹ ہوتا ہے رول آف لا کے ذریعے، کہ جب اس ملک کے اندر جس ادارے کی جو رسپانسبلٹی ہے وہ پورا کرے، میرٹ بیس آپ کے پاس اپوائنٹمنٹس ہوں، ایکول اپرچونٹی آپ کو ملک کے ملے. اندر حافظ صاحب ایک سپریم کورٹ کا جج بنا انکوائری کے برطرف ہو جائے، وہاں پر رول آف لا کی بات ہضم نہیں ہوتی حضور. نہیں طلب دیکھیں، بات یہ ہے کہ یہی تو وہ ایشو ہے جس کی طرف میں آپ کو اشارہ کرنا چاہ رہا ہوں نا، کہ بات یہ ہے کہ جتنی دیر تک ان سارے ایریاز کو ہم ایڈریس نہیں کریں گے، نمبر ون یہ ہے کہ ہمیں جو ہے ایک چیز مان لینی چاہیے اس چیز کے اندر ہے، اور یہ جو ہم ایک ایکسکیوز والی سچویشنز کے اندر ہیں، یا ہم ایک بلیم گیمز کے اندر ہیں، یا ہم بہت ساری چیزیں ہمارے کارپٹ کے نیچے اچھی نہیں ہیں اور ہم انہیں کور اپ کرنے کی کوشش کرتے ہیں. ہمیں یہ مان لینا چاہیے کچھ چیزوں کے اوپر، جتنی دیر تک آپ مانیں گے نہیں اور اس چیز کو ریزالو نہیں کریں گے، اتنی دیر تک آپ کی سوسائٹی یا آپ کا ملک آگے نہیں جا سکتا. ہمیں سب سے پہلے یہ مان لینا چاہیے کہ ہمارا جو اس وقت پورے ملک کا گورننس کا سٹرکچر ہے، یا ہمارا سوشل فیبرک جو اس وقت بنا ہوا ہے آن دا بیسس آف دیٹ گورننس، جس کے اندر آپ کے ملک کے اندر کرپشن بھی صلاحیت کر گئی ہے، جس کے ملک کے اندر آپ کے اندر اکاؤنٹیبلٹی کا نام بھی نہیں ہے، جس کے ملک کے اندر ٹیچرز جو ہیں آپ ان کا حال دیکھ لیں، جس ملک کے اندر آپ جوڈیشری کا حال دیکھ لیں. ابھی آپ نے سپریم جوڈیشل کونسل کی اس پروسیڈنگ کی طرف بھی اشارہ کیا ہے کہ ایک ہائی کورٹ کا جج جو ہے بغیر انکوائری کے جو ہے وہ نکل جاتا ہے. پھر اس کے بعد آپ دیکھ لیں کہ اس ملک کے اندر ہیلتھ کے آپ ایشوز دیکھ لیں کہ اس ملک کے اندر دوائی نہیں ملتی، لوگ جو ہیں دوائی کے بغیر، اور لائف سیونگ ڈرگز کہاں پہ چلی گئی ہیں. پھر آپ اس ملک کے اندر چلے جائیں، پولیس کا آپ نظام دیکھ لیں، سب تباہ ہے، کراچی سے سب لے کچھ کے نہیں بچا گوادر ہوا تک، حافظ صاحب، کچھ نہیں بچا ہوا. آپ بھی جانتے ہیں کچھ نہیں بچا ہوا. نہیں لیکن اب یہ ہے کہ اگر ہم اس نہج پہ پہنچ چکے ہیں، اور ہمیں یہ وہ ایسی چیزیں ہیں کہ جو ہمیں فیکٹس اینڈ فگرز جو ہیں جو ہمارے سسٹم سے ریفلیکٹ ہوتے ہیں، نہ صرف اس سسٹم کی وجہ سے بلکہ ہمارے بہت سارے ہمارے ویل وشرز بھی ہیں جو ہمیں بتاتے ہیں کہ آپ کا سسٹم روٹن ہو گیا ہے، آپ کے سسٹم کے اندر جان نہیں ہے، اب خدا را اس سسٹم کو بدلنے کی کوشش کریں. اب وہ ایسی چیز ہے کہ جس کے اندر یہی، چونکہ ہمارے پاس دو کانسیپٹ ہے کسی بھی سوسائٹی کو بہتر کرنے کے لیے. یا تو یہ ہے کہ آپ لینڈ سلائڈ قسم کی ڈکٹیٹرشپ لے آئیں اور اس کے اندر پھر آپ ونس فار آل اس ایشو کو ڈیسائیڈ کریں. لیکن اگر آپ ایک ڈیموکریسی کنٹری اور ڈیموکریسی پہ آپ بلیو کرتے ہیں تو پھر آپ کے سرٹن انسٹیٹیوشنز ہیں جس میں ہماری پارلیمنٹ ہے، رائٹ ہماری حافظ صاحب، پروونشل اسمبلیز بالکل اور سمجھ آگے گیا. نیچے تو ان چیزوں کے اندر ان لوگوں کو میرا خیال یہ ہے کہ اپنے جو پولیٹیکل ڈفرینسز کو سائڈ پہ کر کے ٹھیک حافظ اس صاحب. ملک کے اندر جو براڈ ایجنڈا ہے اس کے اوپر اب بات کرنی چاہیے. جماعت اسلامی کے معراج الہدا صاحب نے مجھے جوائن کر لیا ہے. معراج صاحب، آپ کے بہت مشکور، شکر گزار آپ کے قیمتی وقت کے لیے. جو گفتگو ہو رہی تھی بریک پہ جانے سے پہلے، آپ سے بھی یہ سوال رکھ دیتا ہوں. ایک طرف ہم دیکھ رہے ہیں 2.62 کروڑ بچے تعلیم کے زیور سے محروم، اسکول سے باہر، کسی کے منشور میں شامل نہیں. دوسری طرف ہم دیکھ رہے ہیں کہ پاکستان میں مین ہماری سڑک کے اوپر دارالحکومت میں 2.5 گھنٹے لاش لٹکی رہی، کوئی رکا نہیں اس کو اتارنے کے لیے. یہ بے حسی، یہ بے بسی، یہ قوم کی بربادی، تنزلی، آپ اس کے اوپر کیا رائے رکھتے ہیں؟ کون ذمہ دار ہے؟ کیا حل ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو میں شکر گزار ہوں، اور میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے بڑے اہم موضوعات یہاں پر اٹھائے ہیں. ایک تو جس بے حسی کا آپ نے تذکرہ کیا ہے، حقیقت یہ ہے کہ اس ساری بے حسی کی ذمہ دار وہ لیڈرشپ ہے جو پاکستان کے اندر ہمیشہ سے موجود رہی ہے، اور وہ لیڈرشپ ایک خود غرضی والی لیڈرشپ ہے، وہ کرپشن والی لیڈرشپ ہے. اس کو عوام کے دکھوں کا، درد کا کوئی اندازہ نہیں. مجھے ذرا کہنے کی اجازت دیجیے کہ میں بہت ساری جگہوں پر جاتا ہوں اور وہاں دیکھتا ہوں کہ کوئی ایک حویلی کسی وڈیرے کی موجود ہوتی ہے، اور اس حویلی کے برابر میں میلوں تک جھونپڑیاں پڑی ہوتی ہیں جن میں
गुर्बत झलक रही होती है, कपड़ों से बेनियाज बच्चे नंगे पैर वहां खेल रहे होते हैं, सड़क के किनारे खवातीन गुस्ल कर रही होती हैं, और अगर आप 25 साल बाद वहां पर चले जाएं तो आपको अंदाजा होता है कि अगर कोई तरक्की होती है तो हवेली में होती है, झोंपड़ियों में कोई तरक्की नहीं होती। आपने तालीम का तस्करा किया है। तालीम इस वक्त पूरे पाकिस्तान में, लेकिन ख़ास तौर पर सिंध के अंदर जिस जमोहाली का शिकार है, उसकी बड़ी वजह ये है कि पीपल्स पार्टी को लीड कर रहे हैं इस वक्त मोहतरम आसिफ अली जरदारी साहब, मोहतरम बिलावल जरदारी साहब। अभी गुज़िश्ता दिनों बिलावल साहब के यहाँ नवासी पैदा हुई, बख्तावर की बेटी पैदा हुई, और मेरी दुआ है कि उनका आंगन नवासों, नवासियों, पोतों, पोतियों से भर जाए। लेकिन क्या बख्तावर की बेटी को सिंध के 49,000 सरकारी स्कूल्स में से किसी में दाखिल करवाया जाएगा? बिल्कुल मेरा ठीक, ख्याल है बिल्कुल कि ठीक। हरगिज़ नहीं करवाया मेराज साहब जाएगा। ब्रेक की तरफ जाना है, उनकी कंप्लीट कर लें सर। तालीम तो लंदन में होती है जी, ब्रेक की तरफ जाना है सर, कंप्लीट कर लें अपनी बात। लंदन में या अमेरिका में होती है, उनका इलाज लंदन या अमेरिका में होता है। फ्रांस के वजीर तालीम ने अपने बच्चे को प्राइवेट स्कूल में दाखिल करवाया। पूरा फ्रांस उठ खड़ा हुआ कि तुम इस्तीफा दो, इसलिए कि अगर तुम्हारी जेरे निगरानी चलने वाले स्कूलों पर तुम्हारा एतमाद नहीं है ठीक। तो कौम के बच्चों को तुम किस तरह उसमें दाखिल करवा रहे हो? राइट तुम मेराज नाकाम साहब, हो पॉइंट गए। आ गया, पॉइंट आ गया आपका। ब्रेक मुझे लेने दीजिए, ब्रेक लेते हैं। ब्रेक के बाद हमने ब्रेक से पहले क्योंकि सोसाइटी का जिक्र कर लिया, तालीम का जिक्र कर लिया, सियासी शतरंज की बात ब्रेक के बाद। वेलकम बैक टू सियासी शतरंज। ख़वातीन और हज़रात, कराची के पॉलिटिकल डायनामिक्स पूरे पाकिस्तान से अलग है, इस बात में कोई शक व शुबा ना हो। कराची मुल्क का वाहिद तिजारती दारुल खिलाफा है, मेट्रोपोलिस है, फाइनेंशियल हब है, पोर्ट सिटी है। कोई इस बात में कोई डिनाई नहीं कर सकता कि कराची की जो सियासत है, कराची के जो लोग हैं, कराची का जो वोटर है, बड़ा बाशऊर है। लेकिन कराची में जो इस वक्त सियासी जमातें एक दूसरे के लिए कह रही हैं, आपके सामने रखते हैं, मेहमानों से भी सवाल पूछते हैं। MQM का ये कहना है, मुस्तफ़ा कमाल साहब ने चैलेंज किया है बिलावल भुट्टो जरदारी को, हमारे बगैर वजीर आजम बन कर तो दिखाओ। वाकई नजमी साहब, ये हर हुकूमत के पीछे लगे होते हैं कि हमें हुकूमत में ले लो। ये हर हुकूमत, लेकिन क्या आप उनके बिना वजीर आजम बनाएंगे बिलावल को? देखिए, पहली कोशिश हमारी बिल्कुल ये है कि हम अपनी गवर्नमेंट फॉर्म करें ताकि हम अपनी पॉलिसीज़ को इम्प्लीमेंट कर सकें, किसी के और किए ख्वाहिशों पे ना चलाएं। ऑब्वियसली हर पार्टी की, कोई भी जो पार्टी लड़ रही है उसकी पहली कोशिश यही है। लेकिन हमने मुस्तकिल तौर पे इमरान खान साहब से भी बात को ये ऑफ़र की थी, सबको की, कि आप बैठें। और अभी जो हाफिज़ साहब बात कर रहे थे, उनकी बात में बहुत वजन था। बिल्कुल, मैं कोई उनसे कोई मैं उनकी इख्तिलाफ नहीं कर सकता। इख्तिलाफ नहीं कर सकता। बिल्कुल उन्होंने सही कहा कि अब इस वक्त जो मुल्क की हालत है, मैं तो चाहता हूँ कि सारी पॉलिटिकल पार्टीज बैठें, वरना हमारे बच्चों का मुस्तकबिल अच्छा नहीं नज़र आ रहा। बिल्कुल सही। इसमें कोई डिबेट नहीं है कि इस मुल्क के हमारी जनरेशन ख़त्म हो रही है, और नजीब भाई, अगर अब भी साथ ना बैठे तो फिर ये मुल्क बहुत बुरे हालात में चला जाएगा। बुरे हालात क्या? ये इससे पहले ज़्यादा टूट बुरे, चुका है, अब फिर टूट सकता है। मुल्क टूटे ना टूटे, वरना अगर हमने अभी नहीं इसको टेकअप किया, वरना एक वक्त आएगा कि लोग छोटे घरों से उठ के बड़े घरों को लूट कर खाएंगे। अनारकी होगी, अनारकी होगी। अगर इस वक्त हमने सबने सेंसिबली अपने सियासत के उसको छोड़ के हमने मुल्क किस तरह नहीं सोचा, कौमी मफाद में, वरना ऐसी अनारकी फैलेगी। यहाँ इस वक्त हालत ये है कि बहुत से घरों से इतना खाना फेंका जाता है जो कि गरीब के घर में पकता नहीं। जी हाँ, रियलिटी डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ वेल्थ, रईस रईस तर, गरीब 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 तर तर होता है। अल्लाह कोई- रहम करे। अगर नहीं किया तो बहुत बुराई है। सईद गनी साहब ने कहा है कि MQM जहां से 70,000 वोट लेती थी, वहां से अब 10,000 पर आ गई है। खान साहब, वाकई? तला भाई, सईद भाई की बातें आप सीरियस मत लिया करें। ओके। सईद भाई माशाल्लाह बहुत एक फ़नी शख्सियत हैं, हमारे दोस्त भी हैं, भाई भी हैं। MQM कराची की एक हकीकत है और माजी में भी आप देख चुके हैं और इंशाल्लाह फ्यूचर में भी देखेंगे। ये 2024 के इलेक्शन साबित करेंगे कि MQM के बग़ैर
वज़ीर आज़म पाकिस्तान बनना नामुमकिन है, क्योंकि कराची का मैंडेट जो है ये मैटर करता है। हमेशा 15 सालों से पीपल्स पार्टी भड़के मारती रही है और आखिर में वो हमारे मरकज़ आकर माथा टेकने पर मजबूर हो जाते हैं। देखें, हमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से कोई इख्तिलाफ़ नहीं है। हमारा जो इख्तिलाफ़ हमेशा रहा है, हम जो हमेशा हुकूमतों से निकलते रहे, वो इसलिए वो उसकी जो मेन वजह बनी है वो हमेशा से यही वजह बनी है कि कराची को आप उसका हक दें। वो चाहे पानी हो कराची का, वो चाहे इलेक्ट्रिसिटी हो, वो चाहे स्कूल्स हों। अब आप मुझे एक बात बताएं, आपके पास जो है क्या फिगर हैं स्कूल्स के हवाले से? आपने बोला कराची में कितने गवर्नमेंट स्कूल हैं जो एग्जिस्ट करते हैं, या कोई एक मुझे आप गवर्नमेंट ऐसा स्कूल बता दें जो मॉडल 15 स्कूल है। सालों की गवर्नमेंट के बाद, इनकी हुकूमत करने के बाद, 2300 अरब रुपए खर्च करने के बाद, जहां आप अपने बच्चे को भेज सकते हैं। या मिसाल मेरे भाई, बड़े भाई नजमी आलम भाई वहाँ अपने बच्चों को पढ़ा सकते हैं। कोई एक आप मुझे सरकारी हॉस्पिटल दिखा दें कि जहाँ मिसाल हम लोग वहाँ जाके अपना इलाज करवा सकते हो। वैसे अस्पतालों की बड़ी लाइन है इनके पास आजकल, बड़ी लिस्ट है, वो शुरू करेंगे घंबट से लेकर कराची तक। मैं कराची के ही बता दूंगा। आप अब्बासी शहीद हॉस्पिटल की हालत देख लें, आप जिना वो, हॉस्पिटल हाँ, की हालत बिल्कुल, देख बहुत सही लें। कहा, अच्छा, अब्बासी जो शहीद का जिना सर, हॉस्पिटल ये जिसका ये कहते हैं, या ये आपको जिसका देंगे अपना मिसाल जिसकी देंगे, वो हैं जो पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के तहत चल रहे हैं। इनका उसमें कोई रोल नहीं है। इन्होंने 15 सालों में कराची शहर को तबाह बर्बाद कर दिया है। कराची शहर का पानी आप देख लें, यहाँ का जो आप मेन इंफ्रास्ट्रक्चर देख लें, कराची शहर जो है वो इनके हाथों में आने के बाद उजड़ा हुआ है। कराची शहर तबाह बर्बाद हो गया है। ठीक है, जमात थोड़ा सा मैं इनको कुछ जवाब दे दूं। जल्दी से जवाब दे दें सर। आपने बात की अब्बासी हॉस्पिटल, वाकई में गया हूँ, तबाही है। ठीक, वसीम अख्तर साहब के दौर में आप रफ़ीकी हॉस्पिटल चले जाएं, पाकिस्तान चौक, जो एक मिनी सिविल, मैंने उससे पूछा ये क्यों हो गया। उसने कहा हम 5 साल वसीम अख्तर साहब से रोते रहे, उन्होंने एक पैसा हमें रफ़ीकी हॉस्पिटल के लिए नहीं दिया। राइट, इस वक्त भी बल्दिया कराची में अगर सही मानों में हम कर लें तो कल ये लोग शोर करने लगेंगे कि लोगों को बेरोज़गार कर रहे हैं। अभी भी बल्दिया कराची वाटर बोर्ड में हज़ारों की तादाद में मुलाजमीन हैं जो MQM की तंजीमी ड्यूटी देते हैं, ऑफिस नहीं आते। माज़रत के साथ, आपको ये हकीकत है, सारा शहर जानता है जो हाल कराची शहर का। आपने बल्दिया, जब ये 2008 की गवर्नमेंट के इलेक्शन से चंद दिन पहले इंटरम दौर में जनरल मुशर्रफ साहब मौजूद थे, उनका बड़ा साया था इनके ऊपर। 8000 मुलाजमी बगैर किसी वजह के वाटर बोर्ड में भर्ती किए गए, 8000 आदमी, कबला 8000 आदमी। आज हमें जब वसीम अख्तर साहब के जाने के बाद बल्दिया मिली है ना, 8 अरब रुपए की मुलाजमीन की लाइबिलिटी थी। क्यों है जी? वो सारे ठेकेदारों को दे दिए गए पैसे जो उनके ग्रेजुएटी के। इट्स अ क्रिमिनल ऑफेंस। वाटर बोर्ड ने एक फंड बनाया हुआ था 4 अरब का, जिसका इंटरेस्ट से मुलाजमीन के ड्यूज़ मिलते थे, वो KMC को मुंतकिल किया गया मुस्तफ़ा कमाल साहब ने ब्रिज फाइनेंसिंग के नाम पे कि हम वापस कर देंगे। एक फ़कीर से लेकर दूसरे को दे दिया, वो फ़कीर ने आज वाटर बोर्ड भी उस क्राइसिस में। आप लोगों ने तो इस शहर के इदारों को वो तबाह किया है MQM ने कि जिसकी कोई, हमारे तालीमी इदारों का, जमात इस्लामी के सर साथ है, उनका भी मौक़िफ़ कराची के ऊपर जाना बहुत ज़रूरी है। महराजुल हुदा साहब, हाफिज़ नईम रहमान साहब ने आज स्टेटमेंट दिया है कि जमात इस्लामी जीत रही है, उसे जीतने दिया जाए। सर, कौन रोक रहा है इस जमात इस्लामी को जीतने से? खुल के बोले ना सर। जी बिल्कुल, मैं तो आपसे ये बात अर्ज करना चाहूँगा कि पाकिस्तान के अंदर हमेशा एक ऐसी सूरत हाल रही है कि अवाम को इलेक्शन प्रोसेस के ऊपर इत्मीनान नहीं रहता। मैं तो ये मुतालबा करूँगा कि फेयर, फ्री, ट्रांसपेरेंट इलेक्टोरल इलेक्शन। रिफॉर्म्स चाहिए और होंगे सर उसके लिए। जी, वो भी ठीक है अपनी जगह, लेकिन इंतखाबात को बहुत फेयर इंतखाब होना पाकिस्तान की ज़रूरत है। और ज़रा ये अर्ज़ करना चाहूँगा कि अभी जो गुफ्तगू हो रही थी, मेरे दोनों भाई बिल्कुल ठीक कह रहे थे। ये अजीब बात है कि MQM वडेरों के खिलाफ आवाज़ लगाकर वोट लेती है और फिर ये दरिया वडेरों के समंदर में गिरकर उनके साथ आराम से इक़्तिदार के मज़े लूटता है। और सईद गनी और मुस्तफ़ा कमाल, तो मुस्तफ़ा कमाल साहब वो वक्त हवा हुए वो कि जब यहाँ पर कोई
آپ کے پاس اس طریقے سے آ کر ماتھا ٹیکا کرتا تھا اور یہاں کی حکومتیں آپ کی مرضی سے بنا کرتی تھی. شہر کراچی کے عوام نے پہچانا ہے. تباہی بربادی یہ کراچی کو اگر ملی ہے تو ایم کیو ایم کی وجہ سے ملی ہے. عجیب بات ہے، جب تحریک عدم اعتماد پیش ہوئی تھی ایک دن عمران خان بہادر آباد پہنچے، وہاں بہادر آباد نے کھڑے ہو کے اعلان کیا کہ ہم تحریک عدم اعتماد کی مخالفت کرتے ہیں. 18 گھنٹے کے بعد پی ڈی ایم کی قیادت آصف علی زرداری، میاں شہباز شریف، مولانا فضل الرحمان وہاں پہنچے اور 18 گھنٹے کے بعد انہوں نے اعلان کیا کہ ہم تحریک عدم اعتماد کی حمایت کرتے ہیں. کسی نے پوچھا کہ صاحب کل آپ مخالفت کر رہے تھے، آج حمایت کر رہے ہیں. انہوں نے کہا وہ کل کا موقف تھا اور یہ آج کا موقف ہے. تو آپ فکر نہ کریں، وہ قیمت ہے بھی اور قیمت سب کو معلوم بھی ہے، تو یہ قیمت مل جاتی ہے اور ایم کیو ایم مطمئن ہو جاتی ہے. اس کے درست. بعد ماشاءاللہ ٹھیک سر. آگے کا سفر جاری رہتا ہے. کراچی مشکل میں پڑا رہتا ہے. کراچی جو 3.5 کروڑ کا شہر ہے اس کو 2 کروڑ بڑی مشکل سے گنا گیا. پہلے تو 1.5 کروڑ گنا جا رہا تھا. اور سب سے پہلے مہر تصدیق ثبت کی ہے ایم کیو ایم نے. مجھے افسوس ہے کہ کراچی کے مفادات کا سودا ایم کیو ایم کرتی ہے اور یہ اسکولوں کی بات ہو رہی ہے، اسپتالوں کی بات ہو رہی ہے، تو کراچی کو تباہی ملی ہے، بربادی ملی ہے، بوری میں بند لاشیں ملی ہیں، بھتہ خوری ملی ہے. لیکن جماعت اسلامی اس وڈیرہ شاہی کے نظام کو مسترد بھی کرتی ٹھیک ہے سر. اور بالکل یکسو ہے کہ سندھ ترقی نہیں کر سکتا. ٹھیک سر. ایف بی آر نے رپورٹ جاری کی ہے کہ 6 مہینے میں پاکستان میں 157 ارب روپے ٹیکس 157 ارب روپے سیلری طبقے نے دیے، مڈل کلاس طبقے نے دیے، اور جاگیردار طبقے نے صرف 2 ارب روپے ٹیکس دیا. عجب بات ہے، 157 ارب روپیہ ٹیکس دینے والے یہ محکوم رہتے ہیں اور 2 ارب روپیہ ٹیکس دینے والے یہ حاکم بن جاتے ہیں. اور ظاہری بات ہے کہ ان کے بچے نہ یہاں پڑھتے ہیں، اور اگر ان کے بچے نہ ٹھیک بھی سر. پڑھیں تو بھی انہیں تو حاکم بننا ہے. ٹھیک میں سر. سمجھتا ہوں کہ جماعت اسلامی کے علاوہ کوئی آپشن اس وقت کراچی، حیدرآباد، سندھ کے شہری اور دیہی علاقوں کے پاس موجود نہیں ہے. ٹھیک سر. حافظ صاحب مجھے بریک پہ بھی جانا ہے، جلدی سے اگر آپ بریفلی مجھے بتا دیں کہ یہ کراچی کا مدعا آپ کی نظر میں ہے کیا؟ جو جماعتیں ایک دوسرے کے ساتھ گتھم گتھا تھکم تھکا ہیں، ریزلٹس آنے کے بعد ایک دوسرے کے ساتھ کیا بغل گیر ہو جائیں گی؟ کیونکہ لگ یہ رہا ہے کہ پی ڈی ایم کی طرح ایک اور گلدستہ بنے گا. سر طلع یہ جو ساری چیزیں ہیں وہ اتنی دیر ریزالو نہیں ہو سکتی جتنی دیر تک ہم سنسیریٹی کے ساتھ ان کو ایڈریس نہیں کریں گے. اب 18ویں ترمیم کے بعد 20,000 ارب روپیہ جو ہے ہمارے ان 4 پروونسز کے اندر گیا، اور آلموسٹ 60% آپ کا جو نیشنل فائنانس کمیشن ہے وہ پروونس کے اندر جاتا ہے. اب آپ دیکھیں کہ کتنا اس ملک کے اندر جو ہے ریسورسز کا ڈرینیج ہو رہا ہے، اور وہ ڈرینیج کن چیزوں پہ ہو رہا ہے؟ جو بیسک فیسلٹیز ہیں. اب جن چیزوں کی طرف آپ اشارہ کر رہے ہیں، چاہے آپ کی ایجوکیشن ہے، آپ کی ہیلتھ ہے، سوک فیسلٹیز ہے، پانی ہے، یہ دنیا بھر کے اندر میونسپل کمیٹیز کا کام ہے اور دنیا بھر کی یونین کاؤنسلز یہ کام کرتی ہیں. اور ہم نے ان کو ایجنڈا بنایا ہوا ہے، ہماری پروونشل پالیٹکس کا بھی اور نیشنل پالیٹکس کا بھی. تو ہمیں اس سینڈرم سے باہر نکل آنا چاہیے اور ہمیں اپنے سے بھی سچ بولنا چاہیے، لوگوں کے ساتھ بھی سچ بولنا چاہیے، سچ کا سہارا اور لیں، جھوٹ ریسورسز کا چھوڑیں. استعمال جو ہے وہ ٹھیک کرنا چاہیے. حافظ صاحب آپ سے ایک بریک کے بعد واپس آگے میں پوچھوں گا کہ کیسے ایک سپریم کورٹ کا جج بنا انکوائری کے گھر بھیج دیا جاتا ہے، برطرف کیا جاتا ہے. بریک لیجیے، جلدی سے واپس آئیے. پروگرام کا آخری سیگمنٹ ہے، وقت کم ہے، جلدی جلدی سوال پوچھ لیتے ہیں اپنے مہمانوں سے. نجمی عالم صاحب آپ سے سوال پوچھنا چاہوں گا. آج ایک بلومبرگ کی خبر کا بڑا چرچا کیا جا رہا ہے جس میں مسلم لیگ نون کی تعریف کی گئی ہے. کہا گیا ہے پچھلی 3 دہائیوں میں نواز شریف صاحب بہترین مینیجر تھے معاشی طور پہ، خاص طور پہ. لیکن اس خبر کے اندر رپورٹ یہ بھی کیا گیا ہے کہ جیتنے والی کسی جماعت کے لیے آگے کا سفر آسان نہیں ہوگا. مہنگائی ریکارڈ سطح پر ہے، بے روزگاری ہے، فوریکس ایکسچینج آپ کا ڈسیبل ہے، ڈالر کبھی یہاں کبھی وہاں. تیار ہے پیپلز پارٹی یا پھر گلدستہ ہے پی ڈی ایم کا؟ پیپلز پارٹی تیار ہے اور ہمیں احساس بھی ہے کہ ہم کس کرائسس میں ہم نے بولڈ فیصلے کرنے ہوں گے. اگر ہم بولڈ فیصلے نہیں کر سکے تو ہم اس کرائسس سے نہیں نکل سکیں گے.
आज मुल्क का कोना कोना गैस के लिए रो रहा है। जी हाँ, आप भी रो रहे हैं, मेरा घर भी रो रहा है। बिल्कुल। अगर हमने जो माहिदा ईरान से किया था उस वक्त हम पे भी प्रेशर था ना कि नहीं करो, नहीं करो। हमने किया। अगर उसके बाद की दो हुकूमतें, नवाज शरीफ साहब और इमरान खान साहब, वो कहते हैं एब्सोल्युटली नॉट कहा था, खुदा इस गैस पे कह देते हैं एब्सोल्युटली नॉट, वी नीड इट, तो आज हम इस क्राइसिस में नहीं होते। जब तक हमारे पास ऐसे हुक्मरान नहीं होंगे, जिस तरह बिलावल साहब ने इंडिया में बैठ कर कश्मीर का केस लड़ा, इतनी बहादुरी से उनके मुल्क में बैठ के उनको बड़ा क्लियर मैसेज दिया, तब तक ये मसाइल हल करना मुश्किल है। हमें ब्रेव फैसले करने होंगे, ये सोचे बगैर कि कौन हमसे नाराज़ हो रहा है कौन, क्योंकि हमें पहले अपने मुल्क को देखना होगा, हमें इन तमाम चीज़ों से बचना होगा। और मेरी तो ख्वाहिश है एज एक आम पाकिस्तानी के बता रहा हूँ, छोड़ दें मुझे पीपल्स पार्टी से, कि हमारी सारे लोग, पार्टियाँ जो भी हैं जिनका रोल है, इवन चाहे वो इस्टेब्लिशमेंट है या ये, दे हैव टू सेट टुगेदर, अदरवाइज हम इस खींचातानी में मुल्क का बेड़ा गर्क करें। ठीक, इकबाल इसमें मसूद मेरी खान साहब, ज़ाती आपके राय। पास क्या माशी प्लान है? तला भाई, तो मैं तफसीलन तो मैंने कागजी तौर पे तो देखा है आपके मंशूर के अंदर, लेकिन हकीकतन सर उसको हासिल करना वो बहुत बड़ा ख्वाब है वो। जी तला भाई, मैं आपके इस सवाल के जवाब से पहले मेराज भाई ने जो लंबी चौड़ी एक तकरीर की, उसका मैं उनको जवाब दे दूं। जमात इस्लामी का माजी गवाह है। कराची शहर बहुत अच्छी तरह से जानता है कि कराची की यूनिवर्सिटीज़ में, कराची के अंदर असला कल्चर इन्होंने ही मुतारिफ़ करवाया। इनकी अलबदर थी, अलशम्स थी, और पता नहीं कौन कौन से इनके ब्रिगेड्स थे, सही है, जिन्होंने कराची शहर में स्टार्टिंग जो एक्सट्रीमिज़म की हुई वो इन्हीं की बदौलत हुई। अच्छा, बहरहाल आप जो ये अपना इसका कर रहे हैं कि होना क्या चाहिए या किस तरह से, देखें, भाई ने बहुत अच्छी बात की, नजमी आलम भाई ने, कि जब तक तमाम पार्टियां एक पेज पर नहीं आएंगी, देखें ये एक अकेले किसी पार्टी का काम नहीं है, अकेले किसी एक सियासी जमात का काम नहीं है कि वो इस मंझधार से पाकिस्तान की जो शिप है उसको निकाल सके। देखें, बहुत प्रॉब्लम्स हैं और किसी एक सेक्टर में नहीं है, तमाम आपके जितने भी डिपार्टमेंट हैं वो तमाम डिपार्टमेंट आपके खसारे में जा रहे हैं। इस वक्त पाकिस्तान को हकीकी एक थ्रेट है, जिसको हम तमाम जितनी भी सियासी पार्टियां अपने इख्तिलाफात को साइड पे रख कर, फ़िलहाल 5 साल के लिए हमें चाहिए कि हम अपने इख्तिलाफात को, अपनी सियासत को साइड पे रख दें, क्योंकि देखें, मुल्क है तो हमारी सियासत भी है, रियासत भी है, हर चीज़ है। तो मेरी तो आपके तवज्जो से तमाम दोस्तों को, देखने वालों को, तमाम सियासी जितने भी हमारे दोस्त बेहतरीन हैं उन बात। सबको और ये है, उसके लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी चीज़ है एक फ्री एंड फेयर इलेक्शन। बहुत ज़रूरी, बहुत अगर वो ज़रूरी। नहीं होगा, जो पार्टी हारेगी, अगर जिसको डाउट होगा वो कहेगी ये मैं इसको नहीं, अगर फ्री एंड फेयर हो, जिसको आवाम एक्सेप्ट करे, तो फिर आप देखेंगे, फिर आप ये सब साथ बैठे। बहुत अच्छी बात की एमक्यूएम पाकिस्तान की तरफ से भी, पीपल्स पार्टी की तरफ से भी, जमात इस्लामी की नज़र में भी यही दुरुस्त फैसला होना चाहिए महराजुल हुदा साहब, क्योंकि मुल्क के हालात ऐसे हैं कि अब लड़ने झगड़ने से कुछ मिलेगा नहीं। इवन दो कि अगर लेट्स से इलेक्शन रिजल्ट्स के ऊपर भी एतराज़ात हों, क्योंकि यकीनन होंगे, हमेशा की तरह होंगे, लेकिन फिर भी उन्हें कबूल करना होगा और पुरअमन तरीके से अपना लीगल राइट ज़रूर अख्तियार कर सकते हैं, ट्राइब्यूनल्स में जा सकते हैं, लेकिन एहतजाज धरने की सियासत से नुकसान होगा। क्या जमात इस्लामी भी मुल्क की खातिर मिलकर बैठेगी मुल्क को आगे बढ़ाने के लिए दूसरी जमातों के साथ? महराजुल हुदा साहब। जी, मैं पहली बात तो ये कहना चाहूँगा कि पहले कुछ माहौल बनाना पड़ेगा। इस वक्त कुछ सियासी जमातें दीगर सियासी जमातों पर हमले कर रही हैं, लड़ाइयाँ कर रही हैं, ये कतई मुनासिब नहीं है। मुल्क के लिए ज़रूरी है कि एक बेहतरी की फ़ज़ा पैदा हो, लेकिन साथ में ये भी कहना चाहूँगा, इकबाल मेरे छोटे भाइयों की तरह है, लेकिन शायद इसको अभी सियासत में आए हुए ज़्यादा वक्त नहीं हुआ। ये अलबदर का नाम ले रहे हैं, अलबदर कराची यूनिवर्सिटी में कभी भी नहीं रही। अलबदर तो 70 के अंदर मशरक़ी पाकिस्तान में पाकिस्तान को बचाने के लिए उन लोगों के सामने खड़ी थी जो पाकिस्तान को तोड़ना चाहते हैं, और हमें अपनी तारीख के ऊपर अल्हम्दुलिल्लाह, और आज तक वो फांसियों पे लटक रहे हैं। ठीक सर, लेकिन मैं कहना चाहूँगा कि वक्त कम है सर, जल्दी पाकिस्तान जल्दी। बचाने के लिए सब अगर मिलकर खाने लगें तो इस सियासत को हम मुस्तरद करते हैं। पेट पर पत्थर बांधना पड़ेगा, लीडरशिप को सादगी इख्तियार करना पड़ेगी। सारे टैक्सों का बोझ गरीब आदमी पर डालने के बजाय
اگر پاکستان کا وزیر اعظم بھی وزیر اعظم ہاؤس کے اخراجات کو کم کرے اور اپنے اخراجات کو کم کرے، یہاں پر امیر مزے کرتے رہتے ہیں، اس لیے غریب جو ہے وہ ٹیکس دیتے ہوئے غریب چلاتا ہے۔ پلوں سے لٹک اگر رہے ہوتے ہیں سر وہ 2.5 گھنٹے تک۔ لیڈرشپ جو ہے وہ بھی اگر پیٹ پر 2 پتھر باندھنے والی ہوگی تو پاکستانی قوم بڑی شاندار قوم ہے۔ رائٹ سر، میں یہ سمجھتا ہوں کہ اسی تناظر میں پاکستان کے اندر یہ سیاست اور ریاست بچ سکتی ہے کہ آج اس پاکستان کے اندر ان عیاشیوں کا خاتمہ کیا جائے جو ہمارے حکمران طوالت اور طویل عرصے سے یہاں پر کر رہے ہیں۔ رائٹ معراج صاحب، کچھ نجمی صاحب کچھ معراج ایڈ بھائی کرنا چاہ آپ رہے نے ہیں۔ بہت اچھی بات کی، میں آپ کی کسی بات سے اختلاف نہیں کروں گا۔ میری آپ سے ریکویسٹ ہے کہ آئیں بلدیہ کراچی میں بھی ہمارے ساتھ بیٹھیں، بجائے ہم وہاں پہ شور شرابہ کر کے ٹائم ضائع کریں۔ آئیں ہم اسی طرح سے کر لیں جیسے ہم اپوزیشن میں تھے، آپ نعمت اللہ صاحب تھے، ہم نے جس طرح ان کے ساتھ ایک مثبت اپوزیشن کا رول ادا کیا۔ میری آپ سے بھی درخواست ہے کہ جماعت اسلامی بھی کے ایم سی میں یہ کرے۔ کرے گی معراج صاحب؟ نجمی میں تو آپ کے گھر بھی آ سکتا ہوں، آپ بھی میرے گھر آپ بڑے بھائی ہیں معراج بھائی، میں آپ کی ہمیشہ کھانا بھی کھاؤ، رسپیکٹ کرتا چائے ہوں۔ بھی پیو، بالکل، اس ٹھیک میں ہے؟ کوئی شک بھائی نہیں۔ سٹی کاؤنسل کا جب اجلاس ہو تو پھر گتھم گتھا نہ ہوئیے گا سر۔ اس کے اوپر کوئی اختلاف نہیں ہے، بیٹھ کر بات کر بالکل، سکتے ہیں۔ آمین آمین۔ اچھا آخر میں حافظ صاحب، میرے پاس وقت بہت کم ہے، جلدی سے کمنٹ کر دیجئے۔ میں یہی کہوں گا کہ اگر ایک سپریم کورٹ کا جج بھی محفوظ نہیں ہے اس ملک میں تو کوئی اور کیا محفوظ ہوگا سر، بنا انکوائری کے برطرفی؟ ہاؤ از اٹ ایون پاسبل حافظ صاحب؟ دیکھیں، جو آج اسلام آباد ہائی کورٹ کے جج صاحب کا جو سپریم جوڈیشل کونسل کے کیس کے خلاف جو سپریم کورٹ آف پاکستان میں کیس چل رہا تھا، اس کے اوپر وہ ایک سپیچ کا ذکر تھا جو انہوں نے ڈسٹرکٹ بار ایسوسیشن راول پنڈی کے اندر کی، اور اس کے اندر سرٹن ایلیگیشن جو تھے وہ لگائے گئے، اور انہی ایلیگیشنز کی بنیاد کے اوپر سپریم کورٹ آف پاکستان نے کاگنیزنس لیا، اور کاگنیزنس کے بعد جو تھا جج صاحب کو آرٹیکل 209 کے نیچے فارغ کر دیا گیا۔ اب دو چیزیں اس کے اندر امپورٹنٹ، ایک اس کا امپورٹنٹ یہ ہے کہ اگر اس وقت وہ پروسیڈنگ چل رہی تھی تو وہ جو فیکٹس ہے صرف اس کو اسلام آباد کے چیف جسٹس کی حد تک جو تھا وہ نہیں لے کے جانا چاہیے تھا، اگر دوسرے لوگوں کے بھی متعلق تھا تو ان سے اس کے متعلق انکوائری کر لینی چاہیے تھی۔ لیکن آج اس چیز کے اندر میں سمجھتے ہوں کہ جب ایک فیصلہ ہو چکا 209 کے نیچے آ چکا، اور کچھ لوگوں نے آج اگر سٹیٹمنٹس دے دی ہے کہ انہوں نے ان فیکٹس کو جھٹلایا ہے یا کہا ہے کہ وہ فیکٹس ٹھیک نہیں ہے، تو پھر سپریم کورٹ آف پاکستان بجائے نئے سرے سے اس کو انکوائر کرنے کے مطابق اسے فیصلہ کر دینا چاہیے کہ کیا سپریم جوڈیشل کونسل کا فیصلہ ٹھیک تھا یا غلط تھا، یا یہ ہے کہ نئی انکوائری کی ضرورت کرنے کی ضرورت ہے۔ یہ ساری چیزیں جو ہے میرا خیال ہے پل جو ہے اس کے نیچے سے پانی گزر چکا ہے، سپریم کورٹ کو اس کیس کا فیصلہ کر دینا چاہیے اور نئی ڈی نیوو پروسیڈنگز میں نہیں جانا چاہیے۔ بہت بہت شکریہ حافظ احسان احمد صاحب، نجمی عالم صاحب، ایم کیو ایم کے اقبال مسعود خان صاحب، اور جماعت اسلامی سے معراج الہدیٰ صاحب، تمام مہمانوں کا بہت مشکور شکر گزار۔ آخر میں یہی دعا کروں گا، ووٹ دیتے وقت سوچئے گا کیوں دے رہے ہیں، کیا منشور ہے، کیا آپ کا مستقبل اس سے بہتر ہوگا یا نہیں۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔